आदाब कशर खबर है मुनाजा शाह जमे खितस मज आव मिलिटेंसी हुंद बे आख वाक़या पेश डोडोई के देसालाल दरमन फॉरेस्ट रेंज के ऊपरी इलाकस मज रात रज आव मिलिटेंटन तो सिक्योरिटी फोर्सन दरमियान अक एनकाउंटर पेश यथ मज अक फौजी अफसर सान 4 फौजी जवान शहीद गई एनकाउंटरस मज गई कि दीगर सिक्योरिटी एहलकार जख्मी अत इलाकस मज बड़िस पैमानस पे सिक्योरिटी फोर्सन हुंद सर्च ऑपरेशन जारी तो मिलिटेंटन हिंज तलाश जारी। जिम सपदन वल मुसलसल हमलन पे कोर PDP सदर महबूबा मुफ्ती सख्त रद्द अमल ज़ाहिर PDP सरबरा महबूबा मुफ्ती वोन कि ये चुन कह ते एहतसाब वनुक ताम गोस आसुन सरबराहन हुंद एहतसाब गसुन तो DGP गस बरतरफ करना आमत मुफ्तियन वोन कि पतमो 32 रेतों पे तकरीबन 50 फौजी हलाक गमत महबूबा मुफ्ती वोन की मौजूदा DGP सियासी तौर मामलातन ठीक करनस मज मसरूफ तो यह काम PDP फुटराउन लुक हरासा करें तो लुक धमकावें। देखिए जो कल डोडा के जंगलों में हुआ उससे पहले जैसे आपने कहा कुठवा में हुआ रियासी में हुआ तो ये न सिर्फ कंडेमनेबल है, इसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है क्योंकि इसमें जो हमारे जवान जिसमें कल भी एक उसमें मेजर था, उससे पहले जूनियर कमीशन ऑफिसर भी था, बहुत यंग लोग होते हैं वहां से अपनी ड्यूटी करने के लिए आते हैं और यहाँ अनफॉर्चुनेटली दे हैव बिकम द फॉडर फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और ये इंसिडेंट्स उस इलाके में हो रहे हैं जहाँ कभी मिलिटेंसी का नामो निशान ही नहीं था। जब यहाँ हालात बहुत खराब थे तब भी इन इलाकों में ऐसे कोई इंसिडेंट्स नहीं होते थे। और अफसोस ये है कि देयर इज नो अकाउंटेबिलिटी। बाय नाउ द हेड शुड हैव रोल्ड, द DG शुड हैव बीन सैक्ड बाय नाउ, बिकॉज जो इस वक्त हो रहा है पिछले 32 मंथ्स में ऑलमोस्ट 50 सोल्जर्स हैव लॉस्ट देयर लाइव्स, नोबडी इज बीइंग हेल्ड अकाउंटेबल। और जो इस वक्त के DG हैं ही इज मोर busy with fixing things politically. उनका जॉब है PDP के लोग कैसे तोड़े जाए, लोगों को कैसे हरास किया जाए, उनको कैसे धमकाया जाए, जर्नलिस्ट को कैसे तंग किया जाए। आपका जो पासपोर्ट है उसको वेपन बना दिया गया है, वेरिफिकेशन को वेपनाइज किया गया है, UAPA कैसे ज्यादा से ज्यादा लोगों को लगाया जाए, किस तरह ज्यादा से ज्यादा रेड्स किए जाए। यहाँ पर बिजनेसमैन बेचारे रो रहे हैं, कभी एक रेड, कभी दूसरा रेड, कभी ED का रेड, कभी इनकम टैक्स का रेड। हमारे जो मौलवी हैं उनको भी नहीं बख्शा जाता है, उनको ब्लैकमेल किया जाता है कि अगर आप हमारे कहने पे मस्जिदों में काम करोगे तो तुमको बाहर रखेंगे, नहीं करोगे तो जेल में डाल देंगे। बार एसोसिएशन उनको जेल में डाल क्यों? क्योंकि वो इलेक्शन करना चाहते थे। वी डोंट नीड अ फिक्सर हियर, वी नीड अ DG। हमारे पास यहाँ पहले भी बाहर से बहुत DG आए हैं, बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, बहुत सारे जो बाहर के एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स आए हैं, पर किसी ने कम्युनल लाइंस पे आज तक काम नहीं किया। यहाँ सिर्फ कम्युनल लाइंस पे काम हो रहा है। उसके बाद इतने लोग, रोज हमारे जवान मारे जाते हैं, रोज हमारे जवान शहीद होते हैं, उल्टा मेन स्ट्रीम को ब्लेम किया जाता है। भाई 6 साल से तो यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सरकार चल रही है, क्या किया आपने? यू आर फाइटिंग विद योर ओन पीपल। आपने यहाँ से कहते हैं मिलिटेंसी खत्म है, तो यहाँ तो आपने अपने लोगों के साथ जंग छेड़ दी है। लोग तो दर बदर फिरते हैं, अगर किसी को नौकरी मिल भी जाती है तो वेरिफिकेशन उसको नहीं दे। तुम्हारा जी कोई बाप का रिश्तेदार था, मिलिटेंट था, वो जो पूरे मुल्क से जवान आते हैं अपनी ड्यूटी करने के लिए, वो यहाँ से ताबूत में वापस चले जाते हैं। और इसका रेस्पॉन्सिबल कौन है? अगर आप कहते हैं मिलिटेंसी खत्म हुई है तो जम्मू ये क्या हो रहा है? ये बॉर्डर पे कौन है जो बॉर्डर्स को गार्ड हुआ? आप ही लोग गार्ड करते हो। और जब मिलिटेंट आया तो उसको रोकना किसकी जिम्मेवारी है? वो रीजनल पार्टीज की है क्या? वो उमर अब्दुल्ला की है क्या? महबूबा मुफ्ती क्या है जिसको आप अभी भी ब्लेम करते हो? इन्होंने जी यहाँ पर पाकिस्तान का, आपका नैरेटिव तो 6 साल से चल रहा है, क्या हासिल किया आपने? तमाचा पड़ा आपको नॉर्थ कश्मीर में आपके मुंह पे, जब वहां के लोगों ने राजशुमारी के नाम पे उन तकरीरों पे वोट डाला। यहाँ के नेशनलिस्ट फोर्सेस जो पिछले 70 साल से जम्मू कश्मीर को इकट्ठा रखा है, इस मुल्क के साथ जोड़े रखा है, उनको रिजेक्ट कर दिया। इस वक्त हमारे साथ
कांग्रेस यूथ प्रेसिडेंट दीपांकर, आपको बता दें कि वंकस एस दीपांशु भट्ट कांग्रेस यूथ स्पोक्स पर्सन खास मेहमान जुड़ेमुत। खैर मकदम तुहद दीपांशु जी, यह वन तो कि हमल गसान अत मज गई वारिया जवान शहीद, तो वन सियासी हलकन मज अत पे रिएक्शन तुहद क्या अत मामलस पे क्या विकार रसूल वानियन दुत अत मामलस पे बयान, तुहद वन कि DGP हसा सियासी बयान दिवान, तो यम हमल यम गसान यत मज पन जवान शहीद गसान, अत पे गोस एहतसाब युन गसन यमुक अम ब्रो तुम बोजान PDP सदर महबूबा मुफ्ती तो जिक्र करान। 100 जवान आए शहीद करना यथ खराब वक्तस मज सन जमात यमन चोरन जवान मलिन माजिन सहित शुरन बचन सहित गरवालन सहित शाना बशाना खड़ा, पूर्ण सिंपति पूर्ण सहानुभूति यमन परिवार वालन सहित, मगर जमीनी स्तरस पे BJP यूटी एडमिनिस्ट्रेशन गमत पूर्व फेल बकर BJP तरह हवास मज कथ कर बह जमीनी हकीकत क्या जमीन मज क्या गसान फैक्चुअली वन बह 5-6 पॉइंट वनो। पतमे 18 दोहन मज गए 8 टेररिस्ट अटैक, यह जम्मू कश्मीर भाजपा पूरे आइन क्या भाजपा कर 18 दोहन मज गए 8 टेररिस्ट अटैक, 12 जवान गए शहीद, 13 इनोसेंट जवान गए इंजर्ड, 10 इनोसेंट लुक आय मारन बे 34 जवान गए इंजर्ड। यह हकीकत यह आइन भाजपा के भाजपा बड़ बड़ कथ करान बड़ बड़ वाद करान, मगर जमीनस पर क्या हकीकत क्या सिक्योरिटी एपरेटस क्या सिनेरियो यह सारनी पाए, यह बासान कि एंडी का क्या प्रत हफ्तस मज अख अटैक गसान बे भाजपा या होम मिनिस्ट्री कह ते यह कार्रवाई हेकान करित कह ते पन नजर हेकान थवित कह, यह बासान कि जम्मू कश्मीर मज नमतन खोत ज्यादा हालात वनकस खराब चलान क्या यम सात यह जम्मू कश्मीर यम सात जम्मू कश्मीर यह बासान लीडरलेस लैंड यह लॉलेस लैंड अ प्रशांति यह भाजपा हूं फेलियर होम मिनिस्ट्री फेलियर क्या इन गए 10 वरी हिंदुस्तान पे हुकूमत करान बे 10 वरी मन कोर इमिन भाजपा लोकन करान से जम्मू कश्मीर पॉलिटिसाइज जम्मू कश्मीर एक्सप्लॉइट करान, मगर जम्मू कश्मीर हालात क्या सिक्योरिटी एपरेटस क्या भाजपा सरकार मज गुमत वारिया ज्यादा खराब पीछे अकाउंटेबल भाजपा कि कह भाजपा अख नुमाइंद ब्रोट कुन युन पन कथ वन बे लुकन वन कि सिक्योरिटी मजबूत करने खतर BJP क्या कदम तुलान, मगर अस बासान कि कदम तुलान क्या सिक्योरिटी सिचुएशन जम्मू कश्मीर मज गुमत वारिया ज्यादा खराब, सिक्योरिटी सिचुएशन कंसर्निंग बे भाजपा वन बोजने ना अमित शाह बोजने ना नरेंद्र मोदी बोजने बे मे को वारिया वरी वनानी कि अमित शाह साहब जम्मू ये हिंदुस्तान इनइफेक्टिव बे अनसक्सेसफुल होम मिनिस्टर तमिस गस रिजाइन करुन क्या ये दौर वुचन जा ये आज वुचान भाजपा सरकार मज दौर वुचान ये दौर वुचन जहन ये आज वुचान यह कंसर्निंग सिचुएशन दीपांशु DGP बयान दुत DGP बयान दुत तथ सियासी हलकन मज तमिक तथ पे तनकीद कर तुहद क्या तथ पे वन कहा ते सरकारी मुलजिम अगर आसान चाहे वो DGP आसन SP आसन DSP आसन कहां ते आसन IAS अफसर आसन या IPS अफसर आसन तमिस कंडक्ट थवन आसान पनुन सेक्युलर बे तमिस पनुन कितकन गेस सारनी लुकन हिंद रक्षा करना कितकन गेस शांति बहली या कितकन गेस आम जनमानस जिंदगी मज असल प्रभाव कितकन पे कम आसान DGP, मगर तो ये समझन कि सन हिंदुस्तान सरकार कम्युनल यह DGP तान कह यह पूर BJP RSS कम्युनल जमात लड़ावन बस तो बस पानवन बे अम सद ये सरकारी नौकर ते पे थोड़ा असर पेवान यम तुंदी यो कि सरकार कम्युनल पे DGP आसन SP आसन SP आसन तमन पज न बयान दिन के तमन गस सेक्युलर इमेज थवन सेक्युलर तरीकस मज पन काम करें बे क्या जम्मू कश्मीर वारिया सेंसिटिव जाय यह गो समझन बॉर्डर स्टेट ते सेंसिटिव ते प्रत कथ या प्रत काम करें आसान सेंसिटिवली बे सेक्युलर बे सोशलिस्ट आउटलुकस मन, मगर यह वारिया दुर्भाग्यपूर्ण यह वारिया दुख गसान क्या भाजपा कम्युनल वन RSS रस थोड़ा जम्मू कश्मीर मज मगर लुक समझदार तम कर स्टेटमेंटस ते बे या कह अगर कंडक्ट कंडेम कर बे ज्यादा चल जम्मू कश्मीर कह ठीक दीपांशु वंकस सन नुमाइंद डोडा पे आतिफ लोन ते जुड़ेमुत आतिफ वंकस क्या सिचुएशन अत मुतलिक दी तव जानकारी
لیٹسٹ اپڈیٹ اچھا یہ کہ دیسا لال درمن انکاؤنٹر رات سٹارٹ گیا 8 بجے کے قریب تو ات من یہ اس ونسا اپڈیٹ آمت کہ آرمی ہند ات من 4 جوان یم شہید گمت یت من اخ افسر تو لیکن یت من اگر اس وچھو کہ یہ اطلاع ملنے بعد اس لال درمن دیسا یہ فارسٹ رینج ات کہ یہ کافی گھنا جنگل ات پیوان لیکن ات بالکل سی آر پی سیکورٹی فورسز جموں کشمیر پولیس ایس او جی این پور کارڈن کورمت یم تو ات ملٹنٹ ونس تہ کھٹت تو تمن سارنس کی پور یت کارڈن کورمت یمو کیوں تاکہ یم ملٹنٹو اس نقصان کورمت تم تہ کرن جلد سے جلد تمن ملٹنٹ انکاؤنٹر حالانکہ یہ انکاؤنٹر اگر اگر کت کرو اس یہ انفارمیشن اس نش آمت ات ونان لگ بھگ 3 ملٹنٹ یم ات جنگلس مز یہ تقریباً ہفتہ پہ یت ایریا مز پھیرن لگت اگر بہ ون کہ 9 جولائی تہ گیا اخ یہ انکاؤنٹر لال درمن مز یت رات لیٹ شامک فائدہ تلت یمو ملٹنٹ گئے موقع پہ فرار تو لیکن تمہ بعد اس سیکورٹی فورسز جموں کشمیر پولیس ایس او جی جوان تمو کور یت لگ بھگ 4 دہن کارڈن پور ایریاس تو رات اس انفارمیشن آئے کہ یم ملٹنٹ کھٹت تمو اخ پناہ نمز اکس جائے تو یل سیکورٹی فورسز تمن تک تمو لوگمت ایمبوش تو یت مز یہ سیکورٹی فورسز اخ آفیسر تو 3 جوان یم شہید گئی تو اس اپڈیٹ ونس یت ایریا دوبارہ کارڈن کورمت یم ملٹنٹ یمو اس نقصان کورمت جلد سے جلد تمن ہند انکاؤنٹر کریں تاکہ یت ایریاس کریں ملٹنٹ فری. جی منظم بالکل دپانشو آپریشن جاری تو پور کوشش کرنے فورسن ہند طرف مگر یتھے اس کت کران کہ سرکار چاہے سینٹرچ ٲسۍتن یا ایل جی انتظامیہ ٲسۍتن یہ ایجنڈا روٗدمُت کٔشیٖرِ منٛز ین پٮ۪ٹھٕے بی جے پی پاورس منٛز آیہِ کہ جموں کشمیر ہسا بنو اسہِ پوٗرٕ امن ییٚتہِ چھُنہٕ وۄنۍ دہشت گردی ہُنٛد نامو نشان کہ یہ چھُ اکھ نیریٹوٕے روٗدمُت بی جے پی ہُنٛد حالانکہ وُنہِ تہِ چھِ تِم یی ونان تہٕ تِہُنٛد ونُن چھُ کہ یہ ہسا چھِ پاکستان یم زن وٕنکیٚس خۄش چھِنہٕ ییٚتہِ کٮ۪ن حالاتن نِش ییٚتِکۍ حالات وٕچھِتھ بہتر پارلِمنٹٕکۍ رِزلٹ وٕچھِتھ پُرامن حالات وٕچھِتھ ہسا چھِ تِم وۄنۍ کوٗشِش کران ییٚتِکۍ حالات خراب کرٕنۍ تہٕ اسمبلی انتخابات ڈِریل کرٕنۍ اتھ پٮ۪ٹھ کیٛاہ ؤنِو؟ اگر یہ سارنی پاے کہ یہ آتنکوادی ایکٹیویٹیز گژھان انفلٹریشن گژھان یہ پاکستان سپانسرڈ پاکستان سپورٹڈ آسان اس کنڈیم کران سیکورٹی فورسن ست کہ جلد کھت جلد گژھِ آتنکواد ختم گژھن اکھ ٹیررسٹ گژھِ مارنہِ مگر سوال چھُ پتہٕ یہ آسان کہ اگر باجپا چھُ ونان یہ پاکستان چھُ کران انفلٹریشن مگر بہٕ چھُس ونان اگر بی جے پی بڑبڑ اگر بی جے پی ونان کہ آتنکواد چھُ پاکستان کہ سارنی پاے مگر پتہ سوال آسان کہ ہوم منسٹر بی جے پی یُک یو ٹی ایڈمنسٹریشن بی جے پی یُک بارڈر سیکورٹی فورس بی جے پی یُک سیکورٹی ایپریٹس بی جے پی یُک اگر بی جے پی انفلٹریشن روکت ہیوان کی اگر بی جے پی یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کنٹرول ہیکان کرت کی سیکورٹی ایپریٹس ٹائٹ ہیکان کرت کی تیل چھ ٹوٹل فیلیر بی جے پی سرکار ٹوٹل فیلیر ہوم منسٹر کیاز کہ سن جماعت بے لوگ یسان کہ اکھ ٹیررسٹ گژھِ نیوٹرلائز کرنا مگر یہ ذمہ داری سرکار یہ پن ایپریٹس پن سیکورٹی ایپریٹس تھو ٹائٹ کیازِ سارنی چھ پتہ یہ پاکستان کران اس پاے کنڈیم تہ کران ونان کہ پاکستانس گژھِ آسُن اکھ منہ توڑ جواب دن گژھِ آسُن پاکستانس مگر پتہ سرکارس یہ ذمہ داری انفلٹریشن روکن اگر کانٛہہ اوور گراؤنڈ ملٹنٹ انڈر گراؤنڈ ٹیررسٹ تمن پہ نیوٹرلائز کرن تمن پہ کارڈن کرن مگر یہ باسان کہ کیازِ مے وونمو تۄہہِ اکھ فیکٹ 38 دۄہن پٔتمٮ۪ن 38 دۄہن منٛز اگر 8 ٹیررسٹ اٹیک گژھان یمیُک مطلب چھُ کہ سیکورٹی ایپریٹس ہوم منسٹری چھُ ٹوٹلی فیل جموں کشمیرس ٹوٹل اکھ چھُنہٕ کینٛہہ بقایا وۄنۍ کیازِ کہ یم حالات چھِنہٕ أسۍ زانٛہہ وٕچھمٕتۍ یم 38 دۄہ پتہٕ أسۍ حالات چھِ وٕچھمٕتۍ کیازِ کہ چھُ ٹوٹل فیلیر ہوم منسٹری یُک بیٚیہِ سرکار گژھِ کانٛہہ قدم تُلٕنۍ کیازِ کہ سٲری لُکھ سٲری پارٹی سٲری جماعت سٲری لُکھ چھِ وٕنکیٚنس آرمی والٮ۪ن سۭتۍ شانہ بشانہ کھڑا اس گژھِ آسُن پیسفل جموں کشمیر ڈیولپمنٹل جموں کشمیر مگر بھارتی جنتا پارٹی چھُ صرف یہ یژھان کہ کِتھ کٔنۍ کرو سچویشن پولٹسائز مگر گراؤنڈس پہ ہیلپ کِتھ کٔنۍ کرو سیکورٹی کِتھ کٔنۍ مہیا کرو تتھ منٛز چھُنہٕ باجپاس انٹرسٹ کینٛہہ بالکل یِتھ کٔنۍ زن تۄہہِ ووٚنوٕ دیپانشو کہ پُلٹسائز کرنٕچ کوٗشش چھِ یِوان کرنہٕ یا بی جے پی طرفہٕ چھِ یِم یِتھۍ اِشوٗز بی جے پی پننہِ فٲیدٕ خٲطرٕ کیش کران یِتھی کینٛہہ بیان باقٕے سیٲسی پارٹیو تہِ دِتۍ بی جے پی یس مُتعلق چاہے پی ڈی پی ٲسۍتن نیشنل کانفرنس ٲسۍتن یا تُہنٛز کانگریس پارٹی ٲسۍتن یِم تمام تر چھِ ونان کہ بی جے پی ہسا چھِ صرف پننہِ فٲیدٕ خٲطرٕ استعمال کران چاہے تہِ فوجُک ناو ہیتو یا تہِ کٲشِر پنڈتن ہُنٛد
چاہے کٲشِر پنڈت تنظیٖم تہِ چاہے سون کشمیٖر تنظیٖم ٲسۍتن پنُن کشمیٖر تنظیٖم ٲسۍتن یِہنٛدِ طرفہٕ یِم بیان آیہِ دِنہٕ کہِ بی جے پی ہسا کوٚر سون استعمال سون ناو کوٚرُکھ ہندوستان کٮ۪ن باقین ریاستن منٛز استعمال ہُنٛد ووٹ ہٮ۪نہٕ باپتھ تہٕ مگر سانہِ خٲطرٕ کوٚرُکھ نہٕ کِہیٖنۍ تہِ. یہ پوز 2014 پتہٕ یہ حقیقت کیازِ کشمیری پنڈت اخ زخمی قوم پن گھر بار ترو یتھ قومن بیٚیہِ کیمپن من روزان واریاہ خراب سچویشنس من روزان مگر پتہٕ کر بھاجپا بڑ وعدٕ کہ گھر واپسی کرناوک یا اگر کانٛہہ نوجوان آسہِ تٔمِس کرو ہیلپ یا سکیورٹی ایپریٹس کرو سٹرانگ مگر 10 ؤری پتہٕ کیٛاہ گوٚو بٹن ہُنٛد درد تِمن ہُنٛد دُکھ تِمن ہُنٛد پاسٹ آو نہٕ اکھ پولٹسائز کرنا تمن ہند در کیا اگر بہٕ بنو واریاہ سمپل لینگویجز مز کہ یہ تہِ کشمیری پنڈت سان ایمن سۭتۍ گوٚو بھاجپا کوٚر اتھ پولٹسائز کہ اتھ زخمس دیُت نہٕ مرم کینٛہہ مگر اتھ زخمس کوٚر زیادٕ کھروٚدُت اتھ زخمس کیازِ پولٹسائز اوس کرُن مگر ہیلپ آیہِ نہٕ کرنہٕ کینٛہہ وُنہِ تہِ چھِ پولٹسائز کران کانٛہہ روڈ میپ چھُنہٕ کِتھ کٔنۍ گژھِ گھر واپسی کیازِ گھر واپسی چھِ واریاہ وۄنۍ اکھ فار فلیچڈ ڈریم باسان کیازِ سکیورٹی سچویشن چھِ گٔمٕژ واریاہ خراب بیٚیہِ سُہ بٹ آسن سون مُسلمان بوے آسن یا سون ڈُگر بوے آسن کانٛہہ تہِ سون بیاکھ کمنٹی آسن سٲری کمنٹی چھِ بھاجپا سۭتۍ واریاہ ناراض کیازِ بھاجپا سۭتۍ کوٚر صرف پولٹسائز کہیٖنۍ تہِ آن گراؤنڈ ہیلپ آیہِ نہٕ کرنہٕ کینٛہہ وۄنۍ چھِ لُکھ جاگرت گژھان تُہۍ ؤنِو کہِ پنُن کشمیٖر چھُ یا سون کشمیٖر چھُ کانٛہہ تہِ آن پولٹیکل سوشو فرنٹ آسہِ انٹیلیجنٹ قوم چھِ تِمن چھُ سمجھ یِوان کہِ بھاجپاہن کوٚر صرف پولٹسائز مگر اگر کٔمۍ جماعتن کٔر اگر مدد کٔمۍ پارٹین کٔر سۄ ٲس کانگریس پارٹی تہٕ بیٚیہِ دوٚیِم اپوزِشن پارٹی تہٕ بھاجپاہن کوٚر صرف ہندو ووٹ کنسالڈیٹ کرنہٕ خٲطرٕ صرف کٲشِر بٹن ہُنٛد استعمال. ٹھیک عاطف تہِ چھُ وٕنکیٚس اَسہِ سۭتۍ جُڑِتھ عاطف تُہۍ ٲسِو اَمہِ برونٛہہ یژھان کینٛہہ وَنُن. ہاں عاطف جی بہٕ یہ ونان کہ پاکستان ہمیشہ جموں کشمیر مز امن سو امن بگڑان کوشش کران چاہے سو ملٹنسی یہ نو ریکروٹمنٹ اگر وچو حالانکہ چناب ویلی یا جموں کشمیر کت کرو کہ یہ ڈوڈا ہز اگر کت کرو کہ یہ ڈوڈا بالکل ملٹنسی فری ڈکلیئر کورمت لیکن کینٛہہ ٹائمہٕ پٮ۪ٹھ اگر وچو ڈوڈا مز یہ گئی لگ بھگ 4 انکاؤنٹر ونس تام گۄڈنیُک یُس انکاؤنٹر گیا سُہ گیا چھترگلا یہ سکیورٹی ہند 5 جوان زخمی گئے بیٚیہِ جموں کشمیر پولیس اکھ جوان تمہِ بعد گیا یہ کوٹا ٹاپ مز یہ جموں کشمیر پولیسُک اکھ جوان گیا زخمی لیکن پتہٕ تتھ پوٗرٕ ایریاہس کریکھ کاڈن تہٕ یتھ سایڈس منٛز یِم مجاہد یِم مِلٹنٹ ٲسۍ تِمن ہسا کٔرکھ انکاؤنٹر اور یتھ منٛز 3 مِلٹنٹ کریکھ ہلاک لیکن تمہِ بعد ہسا اوس پوٗرٕ ڈوڈاہس منٛز یتھ سٔرچ آپریشن کیازِ مِلٹنسی ہٕنٛز ٲس یِمن انفارمیشن آمٕژ کہ ییٚتہِ تہِ چھِ مِلٹنٹ یتھ ایریاہس منٛز لال درمن دیساہس منٛز تہٕ یُس راتھ یُس انکاؤنٹر گوٚو یتھ منٛز سکیورٹی فورسز نۄقصان گوٚو تہٕ تمہِ باوجوٗد تہِ چھِ سکیورٹی فورسز بالکل الرٹ ییٚتہِ تاکہ یُس یہِ نۄقصان گوٚو یِہُنٛد بدلہٕ ہٮ۪مو أسۍ جلد سے جلد یِمن مِلٹنٹ. جی منظم دِپان ٲخری سوال پرٛژھٕ بہٕ تۄہہِ کہِ مےٚ ؤنۍتو اگر نہٕ حالات سازگار ٲسۍ تہٕ تیٚلہِ چھُ ہیٚکہِ مُمکِن کہِ الیکشن تہِ سپدن نہٕ کینٛہہ تُہُنٛد کیٛاہ چھُ اتھ مُتعلق وَنُن کیٛازِکہِ گۄڈے چھُ یہِ اکھ شک و شُبہ ظٲہِر یِوان کرنہٕ کیٛاہ الیکشن گژھنا یا نہ گژھن ییٚمہِ حسابُک نوٚو قانوٗن تہِ آو تتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ پُلٹِکل پارٹی اعتراض کران کہِ LG انتظامیہس ہسا چھُ مزیٖد اختیارات یِوان دِنہٕ کیٛاہ مطلب چھا کہِ الیکشن سپدن نہٕ تہٕ وۄنۍ ییٚمہِ حسابٕکۍ صوٗرت حال چھِ سکیورٹی لحاظ سۭتۍ کیٛاہ تمہِ وجہ سۭتۍ تہِ ہیٚکیٛاہ وُنہِ واپس الیکشن ڈِریل گٔژھِتھ تہٕ یہِ زن کوٹُک آرڈر اوس سپٹمبر تام سُہ شاید مُمکِن سپدِ نہٕ کینٛہہ. اگر سرکار تھٲوِ پنُن سکیورٹی ایپریٹس واریاہ ٹایٹ پنُن سکیورٹی ایجنسیز واریاہ ٹایٹ الیکشن گژھُن چھُ واریاہ ضروٗری جموں کشمیٖرس منٛز کیازِ کہِ واریاہ ؤری گٔے کانٛہہ تہِ چُنِندا یا کانٛہہ تہِ الیکٹڈ نُمایندٕ چھُنہٕ کینٛہہ اگر أسۍ آسن پنُن سٹیٹڈ گورمینٹ پنُن چیف منسٹر پنُن MLA اگر آسہِ ہے ٹیررسٹس منٛز یا تتھ آئیڈیالوجی منٛز تہِ گژھِ واریاہ بوٚڑ ڈینٹ لگہِ کیازِ کہِ لوکل MLA لوکل لیڈر لوکل چیف منسٹر چھُ سمجھان کہِ سٹیٹ کِتھ کٔنۍ چھُ پکناوُن سٹیٹس منٛز کِتھ کٔنۍ چھُ کار کرٕنۍ یا سٹیٹس منٛز کِتھ کٔنۍ چھُ سکیورٹی ایپریٹس ٹایٹ کرُن نیبرِم لُکھ RSS ہٕکۍ لُکھ سینٹرک لُکھ تِمن چھُنہٕ پنُن یہِ دٮ۪ماغ آسان کینٛہہ بیٚیہِ جموں کشمیٖر چھُ واریاہ سینزٹِو اکھ سٹیٹ یتھ منٛز گژھِ پنٕنۍ سٹیٹ گورمینٹ پنُن سٹیٹ آسُن واریاہ ضروٗری اگر الیکشن چھُنہٕ گژھان کینٛہہ یہِ گژھِ واریاہ خراب اگر الیکشن گوٚو اگر ڈِلے گژھِ یا پوسٹ پون گژھِ کینٛہہ تہِ گژھِ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ باسہِ کہِ ٹیررسٹ چھِ یژھان کہِ الیکشن گژھِ نہٕ گژھُن اگر سُے گوٚو تہٕ یہِ گژھِ انڈین ڈیموکریسی خٲطرٕ انڈین سٹیٹس خٲطرٕ واریاہ خراب تمی چھِ أسۍ یژھان کہِ جلد کھۄتہٕ جلد گژھِ الیکشن سپدٕنۍ گژھٕنۍ جلد کھۄتہٕ جلد گژھِ سکیورٹی ایپریٹس ٹایٹ گژھٕنۍ کیازِ کہِ اگر
टेररिज्मस पे या अत आइडियोलॉजी पे डेंट अन ये आइडियोलॉजी खत्म करें ये खत्म करने खतर सारे खुद सारे जरूरी स्टेटहुड बे इलेक्शन चीफ मिनिस्टर बे MLAs क्या जम्मू कश्मीर कोचन कोचन गलियन गलियन वाकिफ क्या कितन सिक्योरिटी अपरेटस टाइट बल्कि लोग इंतजार करान वन वोत यीत वरी लूकन हज डिमांड यह कि इलेक्शन गो सपदन तो तम गस पन नुमाइंद पाने चुन तो अमुक लोग बेसब्री सान इंतजार करान तो उम्मीद करान कि जल्द अज जल्द यी कोर्ट किस ऑर्डरस पे अमल करने तो इलेक्शन इन जल्द करान दीपांशु तुहद सठा सठा शुक्रिया कत करने खतर आतिफ तुहद शुक्रिया कत करने खतर अत खबर पे वनो तक कि जम्मू कश्मीर कांग्रेस सदर विकार रसूल वानी वोन कि BJP पजे खराब सिक्योरिटी हज जिम्मेदारी कबूल करें तो हिंदुस्तानस माफी मंगन वानी वोन कि DGP सुंद बयान तिहुंद बल्कि यह BJP बयान कुछ न कुछ हो रहा है, इन्फिल्ट्रेशन, हमले, जवानों की शहादत, आप क्या कहेंगे? देखिए बहुत दुख है हमें कि हमारे फौजी जवानों की जानें जाया हो रही हैं। लगातार 3 सालों में 48 जवान जम्मू सूबे में शहीद हुए अभी तक, और डोडा की घटना जो रात को ही घटी, बहुत दुख है उस चीज से। राहुल गांधी जी का ट्वीट भी आया और उन्होंने कहा कि BJP सरकार रेस्पॉन्सिबिलिटी ले सिक्योरिटी लैब्स का और उनको देश से माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि पूरे 2024 के चुनाव में उन्होंने ढोल बजाया कि हमने जम्मू कश्मीर के हालात सुधारे, वहां की स्टेट को यूटी करके, वहां चुनाव ना करके, वहां क्या स्पेशल स्टेटस हटा के, कहां है वो हालात जो सुधरे हुए हैं। DGP साहब का बयान आया है कि इस तरह की घटनाएं होती हैं, उन पर हमारे जो जवान है वो तमाम कार्रवाई करते हैं, लेकिन अंदर से भी शह मिलती है, पॉलिटिकल पार्टीज शह देती है। DGP का बयान DGP का नहीं है, वो BJP का बयान है, DGP का बयान नहीं है, वो BJP का बयान है। वो अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए, ताकि रीजनल पार्टीज और नेशनल पार्टी इस पर रिएक्ट करेगी, उसको छुपाने के लिए बयान दे रहे हैं वो। ये बयान जो उनसे सिक्योरिटी लैप्स हो रहा है उसको छुपाने के लिए बयान हो रहा है। बाकी जो लैप्स हुआ है सिक्योरिटी, उस पर हमें बहुत दुख है और हम चाहते हैं इन चीजों की इंक्वायरी हो और जबरदस्त इकदाम उठाए जाए ताकि मिलिटेंसी ऐसे दोबारा हमारे जम्मू कश्मीर मज ये क्या सपदान यह मरकजी नाकामी तो हुकूमत पज अमिच जिम्मेदारी कबूल करें। सीनियर कांग्रेस लीडर GM मीरन द्युति बयान वाले बोझो। जम्मू कश्मीर में लगातार आतंकी घटनाएं घट रही हैं, 4 जवानों की शहादत हुई है और ये सब कुछ लगातार हो रहा है। ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ हैं जम्मू कश्मीर के सीनियर लीडर गुलाम अहमद मीर साहब। सर, जब से सरकार बनी उस दिन से इसकी शुरुआत हो गई थी और अभी तक ये चल रहा है, आज भी 4 जवानों की शहादत, लेकिन ये ऐसा हो क्यों रहा है? देखिए, हम सब देशवासियों के लिए तो ये चिंताजनक सिचुएशन है और इस तरह से पिछले 2 महीने से लगातार इंसिडेंट हो रहे हैं और उसमें हमारे जवान शहादत दे रहे हैं और सिविलियंस भी उसमें कहीं ना कहीं लपेट में आ रहे हैं। सिक्योरिटी लैप्सेस, कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस लैप्सेस इसमें मतलब साफ दिखाई दे रहे हैं। वरना एक तरफ जब आप इतनी कॉन्फिडेंस के साथ कह रहे हैं कि यहाँ नॉर्मल सी है, तो दूसरी तरफ से कठुआ कैसे हो रहा है, राजौरी कैसे हो रहा है, रियासी कैसे हो रहा है, डोडा कैसे हो रहा है, कुलगाम कैसे हो रहा है, कोकरनाग कैसे हो रहा है, ये सारे इंसिडेंट साथ साथ चलते जा रहे हैं। सर, चिंताजनक बात यह है कि जो कश्मीर में तमाम चीजें होती थी, अब जम्मू की तरफ ये तमाम चीजें एक्सपेंड कर रही हैं। नहीं, हमारे लिए तो कोई कश्मीर और जम्मू की बात नहीं है, हमारे लिए तो जम्मू कश्मीर की बात है, देश की बात है। पूरे खित्ते में, पूरे राज्य में फैल रहा है। अब वही मैं कह रहा हूं कि इसको आज कुछ लोग ट्विस्ट देते हैं कि कश्मीर में नहीं हो रहा है, अब जम्मू में हो रहा है। तो हमारे लिए जम्मू और कश्मीर की कोई वो नहीं है, हमारे लिए एक रियासत है। हमारे लिए रियासत देश का एक हिस्सा है। देश के किसी कोने में इस तरह से सबवर्सिव एक्टिविटी हो, वो चिंता के लिए होना चाहिए और ऐसे में भारत सरकार को खुल के आना चाहिए सामने। जो 4 साल उन्होंने कहा कि यहाँ नॉर्मल सी हमने कायम की, यहाँ सब सफाया कर दिया, तो ये कहाँ से आए? ये कोई जमीन में छुपे हुए थे क्या? सभा इलेक्शंस हुए, कई तमाम चरण उसमें हुए, बड़ा लंबा चला जम्मू कश्मीर में इलेक्शन। अब विधानसभा इलेक्शन होने की बात है, असेंबली इलेक्शन होने की बात है। इस तरह की घटनाएं क्या असर पड़ सकता है? देखो, जरूर एक ये विषय है इस वक्त कि अगर लोकसभा चुनाव होने तक लोगों ने जिस
बड़े तादाद के साथ पार्टिसिपेट किया है, उसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने अपना रोल निभाया, चाहे छोटी है, बड़ी है, 8 दिन की, 18 दिन की है, सब ने अपना रोल निभाया और आप सब ने ड्रम पीटे कि जम्मू कश्मीर में एक रेस्पेक्टेबल पोल परसेंटेज हुआ। तो अब अचानक ये सिचुएशन पनपने के बाद में लोगों को अप्रहेंशन हो रही है कि जो सितंबर के महीने तक जम्मू कश्मीर में असेंबली का चुनाव कराने का एक कमिटमेंट था, तो कहीं उसको डिरेल करने के लिए तो ये कोई एक्टिविटी तो नहीं है। तो ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को खुल के आना चाहिए कि हम वचनबद्ध है, जम्मू कश्मीर के लोगों को एक अपनी सरकार चुनने का मौका सही टाइम पर दिया जाएगा, सितंबर तक ये पूरा किया जाएगा, आप देखेंगे लोग ऑन बोर्ड रहेंगे। बाकी इन चीजों को डील करने के लिए आपके पास डिफेंस फोर्सेज है, आपके पास सिक्योरिटी इंटेलिजेंसेज है, उनको देखने का काम सरकार का है। कैमरामैन संजीव वर्मा के साथ खुर्रम शहजाद, न्यूज़ 18 दिल्ली। कशर खबरों में फिलहाल मगर तुहरी जूछा न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर दाखिल माचल आदाब।